अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान के अंदर बहुत कम लम्हात ऐसे आते हैं कि जिसके ऊपर आप सेलिब्रेट कर सके, खुश हो सके, और पाकिस्तान के अंदर आप समझें कि कानून और आइन की हुक्मरानी की तरफ आप एक कदम और बढ़ गए। और अक्सर और बेशतर तो इस तरह के फ़ैसलों पे जिस पे हम खुश होते हैं उसमें बाद में हमें पछताना पड़ता है। कम से कम एक कौम के एक तबके को तो ज़रूर पछताना पड़ता है। जिस तरह यूथी आज इस बात पे खुश है कि बाकी तो जजमेंट छड्डो दी छड्डो, बाकी तो जजमेंट छड्डो जी। असल में ये है कि नवाज शरीफ नहीं आ सकेगा, नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ अपील नहीं हो सकेगी, उसकी सज़ाओं के ख़िलाफ़ ये नहीं हो सकेगा। ऐसे ठहर जाओ। मुझे किसी ने दो तीन यूथी ने कहा, मैं कहा आहिस्ता धीरे से, धीरज महाराज धीरज, मिठाई ना खा लेना, ठीक है ना, बाद में गले में उंगली डाल के तो उल्टी करनी पड़ जाए, मिठाई ना खा लेना इसकी। और ये क्यों मैंने कहा, ये बताने के लिए मैं आज आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। फैसला आ गया जी, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के अंदर जो तरमीम की थी गुज़िश्ता पार्लियामेंट ने जाते जाते, और जिसके ख़िलाफ़ अन्यवा स्टे जारी कर दिया था जनाब उमर अता बंदयाल साहब ने, और हुकूमत को सुने बग़ैर ही स्टे ठोक दिया था एक 5 रुकनी बेंच बना के अपनी मर्ज़ी का हम ख्याल जजिस का। तो काजी फायज़ ईसा चूँकि मर्द का बच्चा, नर बच्चा है, उसने कहा कि सारी जो कलेक्टिव विजडम है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जितना गंद तुसी इकट्ठा किया वो भी ले लेने, और जो बाकी ने असली आइन पसंद जज वो भी ले लेने और बैठ के फैसला कर लेने। और उन्होंने फिर फुल कोर्ट कर दिया। अब इसके अंदर जो गंद था वो मचाने की ये कोशिश की गई कि मामले को लिंगर ऑन किया जाए। और अगर आपको मैं ये बात कहूँ कि इमरानदार जजेस जो हैं उनकी बेसिक कैपेसिटी ही यही है कि नॉन इशू को इशू बना के पानी में मदानी डाल के रिड़की जाओ, मीडिया के अंदर कवरेज हो जाए, अखबारात में हेडलाइन लग जाए, बस हम जीत गए, अदल और इंसाफ का बोलबाला हो गया। ऐसे नहीं होता। ऐसे होता तो 60,000 केसेस ना पड़े होते ज़ेर समात, ठीक है। लेकिन बहरहाल इस तरह का गंद जो था वो माशरे की जो तलछट थी, जिसे बिल्कुल नीचे बैठ जाना चाहिए था, वो मलाई की सूरत में ऊपर आ गई। तो फिर गुलजारी लाल जैसे जज ही आएंगे ना, फिर उमर अता बंदयाल जैसे ही आएंगे ना, फिर कोसे जैसे ही आएंगे ना, इस तरह की खिलाफतें ही उभर के सामने आएंगी ना। तो पूरा मुआशरे का गंद जो था वो उभर के इन 3 के जिनके मैंने नाम लिए हैं, और मेरा मतलब है कि शेख अजमत सईद का नाम ही ले लिए, इस तरह के गंद को, जो मुआशरे का पूरा गंद मुआशरे ने तो उछाल के बाहर फेंक दिया इनकी सूरत में सामने है। लेकिन मौजू ये नहीं है, मौजू ये है कि जजमेंट आ गई। जजमेंट को पहले 3 नुकात के अंदर समझ लीजिए। पीटीआई ने चैलेंज किया कि जी ये पार्लियामेंट ये कानून साजी नहीं कर सकती, ठीक है, और इसको गैर कानूनी गैर आइनी करार दे के सुप्रीम कोर्ट की खिड़की में से बाहर मारा जाए, पार्लियामेंट के मुंह के ऊपर मारा जाए। 15 जज बैठे थे, 15 में से 10 ने कहा कि पार्लियामेंट का ये हक साहिब है, ये कानून जो है बिल्कुल दुरुस्त है और बिल्कुल दुरुस्त तरीके से बना है। 5 जजेस ने कहा, 10 ने ये कहा कि सही है, 5 ने कहा नहीं जी ये पार्लियामेंट को हक नहीं था कि वो ये कानून बनाती। ठीक हो गया। अब आ जाइए दूसरे नुक्ते के ऊपर कि ये जो एक सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस अपने आप को खुदा का नायब करार दे लेता है खुद ब खुद, और उसके बाद जनाब कोई PKLI बंद कराने चल पड़ता है, कोई स्टील मिल वापस ले जाने चल पड़ता है, कोई रिकॉर्डिंग कराने चल पड़ता है, ठीक है। इनका ये जो 184 के तहत खुद 100 मोटर नोटिस ले लेते हैं, ठीक है। इसके ऊपर कोई ना कोई तो रिस्ट्रिक्शन होनी चाहिए ना, कोई 5 रुकनी बेंच बैठ के फैसला कर दे कि सुओ मोटो बनता है या नहीं बनता। और दूसरी बात यह है कि साकब नसार ठिगने की तरह खुद ही सुओ मोटो लेके खुद ही बैठा फैसला करी जाए, खुद ही बेंच बनाई जाए, और अगर मंसूर अली शाह साथ में बैठ के इख्तलाफ कर दे, उन्होंने कहा उठ चल अंदर, और अंदर जाके नए जज को साथ लेके आके फिर फैसला कर दे। पेशावर में हुआ था ना ये तमाशा, ठीक है, ये कर दे। तो इसका इलाज उन्होंने, इसका पार्लियामेंट ने इसका इलाज सजेस्ट किया था। तो 9 अरकान ने कहा कि ये बिल्कुल दुरुस्त अरकान है। 15 में से अब 9 रह गए इस मसले के ऊपर। 6 ने कहा कि नहीं जनाब ये अपील जो है इसका हक नहीं दिया जा सकता, ठीक है। लेकिन हुक्म किसका माना जाएगा? 9 वाला। ऊपर हुक्म किसका लागू होगा? 10 का। अब 9 रह गए। अब जनाब आगे आ जाएं
اور آگے یہ نکتہ تھا کہ اپیل جو ہے نا ماضی میں بھی جو حرام توپیاں کی ہیں ان ججوں نے اور ٹرکوں کے ٹرک وصول کر کے جو فیصلے کیے ہیں ان پہ بھی ایک دفعہ نظر ثانی کا حق دے دیا جائے۔ اس کے اوپر جی پھر یہ جنہوں نے کہا کہ ماضی سے اگر ہم کام کرنے لگیں گے تو 5-7 لاکھ کیس ایویں ہی آیا، ٹھیک ہے، لہٰذا یہ ماضی والا دروازہ نہ کھولو۔ اس کے اندر ماضی کا دروازہ بند رکھنے کے اوپر 8 ججز جو تھے انہوں نے کہا کہ جی ماضی کا دروازہ بند رکھا جائے، اور 7 ججز نے کہا کہ نہیں، یعنی پی ٹی آئی کے ججوں کی تعداد، اس میں پی ٹی آئی کے حامیوں کی تعداد زیادہ ہو گئی، وہ 8 ہو گئے، تو لہٰذا یہ قانون اسی طرح اسی صورت میں اطلاق ہو گیا اور صرف ماضی کے فیصلہ نہیں کھل پائے گا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اب آ جائیے، اس کے بعد یوتھیوں نے دیکھا کہ اور کیا کریں، اور جی نواز شریف تو رگڑیا گیا نا، نواز شریف تو رگڑیا گیا نا، اس کو کہیں جہاز واپس موڑ لے، اوے اب اس کا بیڑا غرق ہو گیا ہے، نواز شریف نائل قرار پا گیا۔ میں کہ رکو، ٹھہرو، دھیرج مہاراج، دھیرج، ابھی اتنی جلدی سیلیبریشن نہیں کرنی، مٹھائی نہیں کھانی۔ نواز شریف صاحب جو ہیں جی، ان کے ایون فیلڈ ریفرنس جس کے اندر ان کی اپیل پینڈنگ ہے، اور پاناما نہلی، 2 ہی ہے نا مسئلے۔ تو پاناما نہلی جو ہے اس کے اندر تو میرا خیال ہے کہ ان کی صاحبزادی اور داماد جو ہے وہ بری ہو چکے ہوئے ہیں، تو ایک مقدمے کے اندر اگر 2 فریقین بری ہو جائیں تو تیسرا جو ہے وہ تو آٹومیٹیکلی ہو جاتا ہے، ایک تو اس کا ہے، اور تیسرا جو ہے، اچھا یہ جو کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف نااہل ہو گیا، کیسے نااہل ہو گیا؟ ابھی ان کی اپیلیں، رائٹ آف اپیل تو ان کا پینڈنگ ہے نا، ان کی اپیلیں تو ابھی زیر سماعت ہیں، کوئی جج پنڈیرا پتر آئے گا وہ اپیلیں لگائے گا، ٹھیک ہے۔ اب الیکشن ایکٹ میں ہو گئی تھی ترمیم 62 کی تشریح کر کے، تو پارلیمنٹ نے کہہ دیا تھا کہ جہاں پہ نااہلی کا لفظ نہیں لکھا ہوا وہاں پہ تاحیات نااہلی نہیں ہے، بلکہ وہ 5 سال کے لیے یا 1 ٹرم کی نااہلی ہوگی۔ 62(1)(f). اب اس کے اوپر سپریم کورٹ نے ایک اور فیصلہ دے رکھا ہے، سپریم کورٹ کے امدادار ججز نے، جو کہتے ہیں کہ پہلے ہمیں عقل نہیں تھی، پہلے ہماری مت ماری گئی ہوئی تھی، پہلے ہماری گاں کھل گئی تھی، پہلے ہماری ساس ناراض تھی تو ہم نے وہ فیصلہ دیا تھا، اور اب چونکہ ہمیں عقل آ گئی، اب ہماری ساس جو بھاگ گئی تھی وہ بھی واپس آ گئی ہے، اب ہماری مجھ بھی مل گئی ہے، محلے کے چھپڑ میں بیٹھی ہوئی تھی، اس کو ہم نکال کے لے آئے، لہذا اب ہمیں عقل آ گئی ہے، تو اب ہم اسی پوائنٹ کی تشریح جو ہم نے پہلے وہ کی تھی وہ آج کی ہے۔ ویسے آج وہ جو فیصل صدیقی ہیں، بڑے کمال کے جج، انہوں نے منیب اختر کی ججمنٹ نکال کے انہیں کہا بھائی جان آپ یہاں پہ جس نقطے پہ زور دے رہے ہیں یہ نقطہ تو آپ نے خود کنسیڈ کر رکھا ہے اپنی ایک ججمنٹ کی، انہیں ججمنٹ کٹ کے منہ تے ماری تڑاک کر کے، تو وہاں پہ وہ پھر یہیں کرنا شروع ہوگا، نہیں وہ میں اس وقت کے معروضی حالات اور تھے، میں نے اس وقت تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں سر، اس ویلے تہاڈی مت ماری گئی ہوئی سی، ہن جناب نو مت آ گئی، ٹھیک ہے نا، اب آپ عقل مند ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، تو خیر وہ جناب اللہ آپ کا بھلا کرے۔ 62(1)(f), ٹھیک ہے، اس کے خلاف ایک اپلیکیشن پڑی ہوئی ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی، عابد زبیری نے فائل کی تھی، اس کو کنسیڈر کر سکتی ہے سپریم کورٹ، لیکن بہرحال نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس فیصلے کے بعد بڑے کلیئرلی الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہو چکے ہوئے ہیں، یوتھیوں مٹھائی نہیں کھانی ابھی تک، جو آپ کو واٹس ایپ گروپوں کے اندر آ گیا نا میسج کہ اس کو زیادہ زور دینا ہے، زیادہ زور نہیں دینا، لیکن آپ کا کیا یار، آپ بے شرم آدمی ہیں، ابھی آپ ایک بات کر رہے ہوں گے اسی وقت تھوڑی دیر کے بعد آپ اس کے اوپر گالیاں بک رہے ہوں گے، ٹھیک ہے نا، جیسے آپ جو ہیں وہ آپ نے کئی دفعہ منہ پہ جوتے بھی مارے عمرتا بندیال کے، حالانکہ وہ آپ کے اوپر قربان گیا، اپنا کیریئر قربان کر لیا، یار اتنا شائننگ وکیل ہوا کرتا تھا جب ہمارا ان سے انٹریکشن تھا، اور وہ جج بن کے اور چیف جسٹس بن کے وہ ایک مہا چول ثابت ہوا آپ کی محبت میں، یوتھیوں کی محبت میں، یوتھیوں کے قائد کی محبت میں، اس نے یوتھیوں کے قائد کے اوپر اپنا کیریئر، اپنی عزت، اپنا تن، اپنا من، اپنا دھن اور جو بھی سمجھ لو تسی سب کچھ قربان کر دیے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، تو اصل میں فیصلہ یہ ہوا ہے، نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو اس ججمنٹ کا فائدہ تو ہو سکتا ہے، نقصان کوئی نہیں ہو سکتا، ٹھیک، بس یہ تھا جی، میں نے کہا کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کے اوپر مختصر ترین الفاظ کے اندر آپ کی خدمت گزاری کی جائے اور آپ کو بتایا جائے کہ یوتھیوں کے ناچنے کے اوپر آپ نے قطعاً پریشان نہیں ہونا، وہ پاگل نہیں،
ਲੱਛਣ ਦਿਓ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਬਹ ਤੱਕ ਜब समझ आएगी फिर वो गालियाँ कढ़नियाँ शुरू हो जाएंगे, ठीक है, वो फिर गालियाँ बकना शुरू हो जाएंगे। आपने उनकी गालियों को भी इंजॉय करना है, उन पे भी बुरा नहीं मनाना। पागल की गालियों का बुरा मनाया जाता है क्या? नहीं ना, बस उनकी गालियों का बुरा नहीं मनाना, उनको सेलिब्रेट करने दें, उनको तबसरे करने दें, उनको व्लॉग करने दें। मियाँ आ रहे हैं, वो तो टुर पे है, मियाँ आ रहा है, ठीक है। जिस तरह किसी ज़माने में काजी आ रहा था ना, वो काजी साहब तो ना आ सके हैं, लेकिन मियाँ आ रहा है, और मियाँ जदों आएगा लग पता जाएगा। गाना भी बन गया, जब मियाँ जदों आएगा लग पता जाएगा, ठीक है। बहरहाल अब तक के लिए इतना ही, अगले व्लॉग के अंदर फिर हाज़िरी होती है। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़ खुदा में तकसीम करने की तौफ़ीक़ अता करे।